अस्सलामुअलैकुम। मुमताज़ हसन, जनरल सेक्रेटरी समाजी फलाही तंजीम रेसिडेंस गुलशन मेमार कोऑपरेटिव मेंटेनेंस सोसाइटी कराची। आज हम एक पॉइंट्स पर बात करेंगे पब्लिक नोटिस के हवाले से जो समाजी फलाही तंजीम रजिस्टर ने 11 जुलाई 2026 को इशू किया है डेली न्यूज़ अखबार में, जिसमें डेली टाइम्स और अमन अखबार में। इसकी वजह यह है कि सुनने में आ रहा है, ऐसा हो भी सकता है और बहुत हद तक ये बात लोगों ने कंफर्म भी किया है कि गुलशन मेमार का मैनेजमेंट चेंज हो रहा है और सेल परचेज के हवाले से इनकी मीटिंग तकरीबन मुकम्मल होने वाली है। अभी हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर नहीं हुआ है। इस दौरान समाजी फलाही तंजीम अपने हम ख्याल दोस्तों से, वकीलों से कानूनी कार्रवाई करते हुए हमने पब्लिक नोटिस इशू किया। हमारा मुतालबा क्या है, मेमारियन का मुतालबा क्या है? सिर्फ यही है कि जो सोसाइटी एक्स में लिखा हुआ है सिविक सर्विसेज हमें मिलना चाहिए मेंटेनेंस के बदले में, हम वही मुतालबा करते हैं। हमें रोज़ाना पानी मिले तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कम से कम हफ्ते में 2 दिन पानी नई आने वाली मैनेजमेंट दे या पुरानी मैनेजमेंट दे। जो भी हफ्ते में कम से कम 2 दिन पानी देगा, मैनेजमेंट कोई भी हो, हम उसे अप्रिशिएट करेंगे, उसे कदर की निगाहों से देखेंगे। लेकिन ये जो ख़रीदो फरोख्त हो रहा है गुलशन मेमार का हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर के हवाले से, इसमें भी जो कानूनी कार्रवाई है उसे भी मुकम्मल होना चाहिए। देखें, हम जब अपना 120 गज का मकान जब फरोख्त करते हैं तो कानून के मुताबिक अखबार में इश्तहार देते हैं ख़रीदने वाला, फरोख्त करने वाला, कि भाई किसी को अगर एतराज़ है तो वो 7 दिन के अंदर अंदर हमें बता दे। ये रूल कानून है। तो क्या ये रूल कानून गुलशन मेमार में, जो कि 1100 एकड़ है, जो कि 1100 एकड़ ज़मीन पर मुश्तमल है तकरीबन गुलशन मेमार, तो क्या यहाँ अप्लाई ये रूल नहीं होता? इससे पहले भी 2007 में जब ख़रीदो फरोख्त हुआ तो उस वक्त भी इश्तहार वगैरह नहीं आया, और ना ही सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटीज़ का जो रूल है 5-2-25, जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि बिल्डर प्रोजेक्ट को सेल करने से पहले वहाँ के अलॉटी से एनओसी लेगा ना। उस वक्त ये कार्रवाई मुकम्मल हुई 2007 में, और आज 2026 में जब ये हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर होने वाला है, जैसे कि सुना जा रहा है, जैसा कि हमने पब्लिक नोटिस भी इशू किया है, तो इसको ये कार्रवाई पूरी होनी चाहिए। क्यों नहीं की जा रही? लाजमी बात है, कोई ना कोई घोटाला है, कोई ना कोई ऐसा मसला है। अगर वायलेशन ऑफ रूल की हुई तो समाजी फलाही तंजीम मेमारियन की नुमाइंदगी करते हुए, जैसा कि हमने पब्लिक नोटिस में कहा है, हम अपना कानूनी हक महफूज रखते हैं। साथ साथ हम ये भी वजाहत करना चाहते हैं समाजी फलाही तंजीम के प्लेटफार्म से मेमारियन की नुमाइंदगी करते हुए कि जो भी हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर, जो भी आने वाली नई इंतज़ामिया है, वो इस बात को अपने मद्देनज़र रखे कि मेमार मैनेजमेंट एमडी वाटर बोर्ड का 44 करोड़ का डिफ़ॉल्टर है, वो ड्यूज कौन पेमेंट करेगा? मेमार मैनेजमेंट पेमेंट करेगी, आने वाला जो नया मैनेजमेंट है वो पेमेंट करेगा, या हमारी मेमारियन पेमेंट करेंगे? रूल कानून क्या बोलता है, इसकी वजाहत होनी चाहिए। इस सिलसिले में भी
معمار مینجمنٹ بھی خاموش ہے، ساتھ ساتھ آنے والی انتظامیہ وہ بھی خاموش ہے۔ ہم نے پبلک نوٹس میں یہی کہا ہے کہ جناب معمار کے جو نمائندے ہیں، معمارین کے جو نمائندگی کر رہے ہیں، کم از کم ان کو اعتماد میں لیا جائے، کیونکہ ہمارے سامنے ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم نے ڈیولپمنٹ چارجز بجلی کے مد میں، پانی کے مد میں، روڈ کے مد میں معمار مینجمنٹ کو پیمنٹ کر دیا ہے۔ اس کے باوجود ڈیولپمنٹ چارجز پیمنٹ کرنے کے باوجود جب ہم ایک نیا بجلی کا میٹر کنیکشن لیتے ہیں تو ہمیں 90,000 روپے پیمنٹ کرنا ہوتا ہے، جبکہ اطراف کی آبادی میں 10-12 ہزار میں ایک نیا بجلی کا میٹر، نیا کنیکشن مل جاتا ہے۔ ہمیں 90,000 کیوں دینا پڑتا ہے؟ وہ اس لیے کہ معمار مینجمنٹ نے کے الیکٹرک کے ساتھ ایک MOU سائن کیا، اور اس MOU میں جو بھی انہوں نے گھوٹالا کیا شیئرنگ منی کے نام سے، اس کی وجہ سے ڈیولپمنٹ چارجز کے مد میں یا جو بھی کرے، جبکہ ڈیولپمنٹ چارجز پوزیشن لینے سے پہلے ہی ہم نے بلڈر کو، معمار مینجمنٹ کو، MSHL کو پیمنٹ کر دیا، لیکن ابھی پھر بھی ڈیولپمنٹ کے چارجز کے نام سے بجلی کے بل کے مد میں ہم سے 90,000 روپیہ فی کنیکشن، اگر گراؤنڈ فلور ہے تو 90,000، فرسٹ فلور ہے تو 80,000، تھرڈ فلور میں جائیں گے تو 75,000۔ یہ کیوں؟ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے سماجی فلاحی تنظیم کہنا چاہ رہی ہے، مطالبہ کر رہی ہے کہ ہمارا جو ڈیوز ہے معمار مینجمنٹ کا MD واٹر بورڈ کے اوپر 44 کروڑ روپے کا، وہ ڈیوز کون کلیئر کرے گا؟ اس کی وضاحت آنی چاہیے۔ سماجی فلاحی تنظیم معمارین کی نمائندگی کر رہی ہے، اعتماد میں اسے لینا چاہیے۔ ساتھ ساتھ اسٹیٹس ایمینٹیز پلاٹ کا کیا ہے؟ ابھی جو ہم اسٹیٹس میں ابھی ہمارا سوئمنگ پول ہے، یہ معمارین کی پیسے سے بنایا گیا ہے، مسجدیں ہیں، اسکول ہے، ایمینٹیز پلاٹ ہے، اس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ ہمیں سننے میں یہ آیا ہے کہ معمار مینجمنٹ نے بہت سارے ایمینٹیز پلاٹ کو فروغ بھی کیا ہے، بہت سارے ایمینٹیز پلاٹ کے کاغذات گروی کے طور پر بینک میں یا کہیں اداروں میں جمع کروایا ہوا ہے، اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ معمار مینجمنٹ اس کی وضاحت کرے، آنے والی نئی یونین اس کی وضاحت کرے۔ کیوں نہیں وضاحت کرتی؟ کیوں خاموشی کے ساتھ یہ ہینڈنگ اوور، ٹیکنگ اوور، سیل پرچیز ہو رہا ہے؟ نہ ہی اخبار میں اس کا اشتہار دیا جاتا ہے، نہ ہی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹیز کے کلاز نمبر 5-25 کے تحت یہاں کے نمائندے جو ہیں ان کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے۔ سماجی فلاحی تنظیم واضح طور پر یہ پیغام دینا چاہ رہی ہے حکام بالا کو کہ جو بھی قانون کی وائلیشن کرے گا تو سماجی فلاحی تنظیم اس کے خلاف اپنا قانونی حق استعمال کرے گی۔ ہمیں معلوم ہے کہ بہت بڑا بلڈر مافیا، ہمیں معلوم ہے پرنٹ مافیا بھی ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہے الیکٹرانک مافیا بھی ہے، ہمیں پتہ ہے ٹرانسپورٹ مافیا بھی ہے۔ آپ جہاں جائیں گے وہاں مافیا ہی مافیا ہے، لیکن ان مافیا میں کچھ شریف لوگ بھی ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن ان مافیا سے ٹکرانے کے لیے، معمارین کے حقوق کو بلند کرنے کے لیے سماجی فلاحی تنظیم آن گراؤنڈ میں ہے، اور آن گراؤنڈ میں رہتے ہوئے ہم قانون کے اندر رہتے ہوئے آخری حد تک جائیں گے۔ معمارین یتیم مسکین نہیں ہیں۔ معمارین نے جو پیمنٹ کی ہے ایمینٹیز پلاٹ کی، اس کی ذمہ داری ہم معمارین کی ہے، وہ ہمارا ہے، معمارین کا ہے، اس کا اسٹیٹس کیا ہے ہمیں بتایا جائے۔ ساتھ ساتھ معمار مینجمنٹ 13 سال کا آڈٹ رپورٹ بھی ہمیں بتائے۔ ساتھ ساتھ جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے، ہمارا روڈ کے پیسے ڈیولپ ہونا تھا، ہمارا پارک کا تھا،
40 साल पुरानी पाइपलाइन को तब्दील करना था मेमार इंतज़ामिया की जानिब से, वो भी तो ये डेवलपमेंट काम का स्टेटस क्या है, कौन करेगा और उसका फंड की क्या पोजीशन है, उसकी हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर के हवाले से हमें अभी भी रिकॉर्ड पर है कि 2007 में जब हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर हुआ था तो जाने वाली जो इंतज़ामिया थी उन्होंने मेंटेनेंस के मद में, डेवलपमेंट के मद में मेमार इंतज़ामिया को तकरीबन 2-2.5 अरब रुपए ट्रांसफ़र किया था 2007 में, जो मेंटेनेंस के मद में था, डेवलपमेंट के मद में था, वो इन्हें दिया गया था। इस वक्त क्या पोजीशन है हम मेमारियन को मालूम होना चाहिए। साथ साथ ये हम मेमारियन को यकीन दिलाते हैं कि समाजी फलाही तंजीम ऑन ग्राउंड में है। हमारे खिलाफ मेमार मैनेजमेंट ने पहले भी 7-10 करोड़ का हर्जाना का दरख्वास्त कोर्ट में दिया, स्वीट फाइल किया। हमने कोर्ट कचहरी, थाना, पुलिस, FIR, धमकी सब कुछ बर्दाश्त किया। अल्लाह का शुक्र है वो केस भी डिसमिस करवाया हमारे खिलाफ। मेमार इंतज़ामिया यहीं के लोगों के साथ मिलकर समाजी फलाही तंजीम जो रजिस्टर हुई है कोऑपरेटिव मेंटेनेंस सोसाइटी के हैसियत से, उसे कैंसिल करवाने के लिए यहाँ की जो लेपालक हैं उनके साथ मिल करके हमें कैंसिल करवाने के लिए भी कोशिश कर रही है। लेकिन हम ऑन ग्राउंड में हैं, हम जिस नाम से भी हैं, जहाँ पर भी हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, काम करते रहेंगे। हमें कोई नहीं रोक सकता मेमारियन की हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।